अस्सलाम वालेकुम। 9 मई का वाकया हुआ जी। और बहुत सारे जो इंटेलेक्चुअल्स जहाँ पे बैठते हैं, जिन ग्रुप्स में होते हैं, मैं अभी उनमें बैठा हुआ होता हूँ एज अ स्टूडेंट। तो उन सब ने जो सा ना डिस्कशन में ये कहा कि 9 मई का वाकया मिली भगत है। और इस मिली भगत के अंदर अ, बड़ा ज़बरदस्त प्लान किया गया। वो लोग जिन्होंने इस डॉक्ट्राइन के थ्रू इस पाकिस्तान रियासत पाकिस्तान के ऊपर कारी ज़रब लगाई और माली मफादात हासिल किए। और ये जो बाजवा डॉक्ट्राइन थी, ये इससे पहले से चल रही थी। एक ब्रांड नेम आया बाजवा के नाम से, बाकी डॉक्ट्राइन तो चल ही रही थी। और उसमें वो 100% कामयाब रहे। कामयाबी के बाद फिर उनके ऊपर कुछ इल्ज़ामात आ गए। उन इल्ज़ामात को वो उठा नहीं पा रहे थे, तो एक नया प्लान किया गया। इमरान खान साहब को एक टारगेट दिया गया। उन्होंने कुत्ता कमीना वगैरह इस हद तक गए कि गद्दार, ट्रेटर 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 के नाम से बाजवा डॉक्ट्राइन को ललकारा। और तमाम जो बड़े बड़े हकीम, दानिश्वर, साफ़ी हैं, इनमें तलत हुसैन और सारे ये सब कहते रहे पेज फट गया जी, और पेज अलहदा हो गया, फलाना हो गया। ये सब जो है ना कि इस बीमारी का शिकार रहे कि शायद हम बहुत बड़े इंटेलेक्चुअल हैं। हालांकि पेज कभी भी नहीं फटा था, ना आज तक फटा है। ये मैंने अपना ऐड कर दिया जुमला, लेकिन ये भी मालूमात की बेस पर है। तो और वो ये बताते रहे अवाम को कि ये पेज फट गया है और ये मामला जो था ना अलग हो गया है। तो 9 मई का जो वाक्य है ना, वो आपस की मिली भगत थी। और मैं उसी वक्त जो था ना मुसलसल व्लॉग्स में कह रहा था, जो कि तमाम रिकॉर्ड पर मौजूद है। और ये बताया जा रहा था कि भाई ये कोई अलहदा नहीं है, बल्कि इसके अंदर इतना आर्टिस्टिक वर्क किया गया है कि जो डॉक्टर थे डॉक्ट्राइन के, तमाम ने तमाम का तमाम इल्ज़ाम पीटीआई पर डाल दिया। जुडिशरी को कह दिया गया, वो पीटीआई के जो डॉक्टर्स हैं उनको फैसिलिटेट करे, गुड टू सी यू करके। और जो सारा गुस्सा था वो शिफ्ट किया गया जुडिशरी की तरफ, और जुडिशरी ने हेल्प करनी शुरू कर दी। और दूसरी तरफ डॉक्टर्स ने जो डॉक्ट्राइन के जो दूसरे कारीगर थे उनको, यानी कि पीटीआई, यानी कि एक एक देखें बॉल कैसी खेली जा रही थी, उनको मजलूम बनाना शुरू कर दिया। और जुल्म हो गए जी, ज्यादती हो गई जी, पकड़ लिया जी इमरान खान को, इतना ज्यादती, पकड़ लिया पकड़ लिया पकड़ लिया। कि जैसे पता नहीं क्या ऐसा काम हो गया। और जनाब वो हम छोड़ेंगे नहीं, ये हमारी रेड लाइन है। और जनाब ये पाकिस्तान का 9/11 हो गया, और 9/11 से लेके जैसा वो फ्रॉड वैसे ही ये फ्रॉड। अब आप अंदाजा लगाएं कि मुझे दोस्त फोन कर करके कहें कि ना यार, ये जो तुम बात कर रहे हो ये किसी भी जगह से नहीं साबित होती। अभी देख लें। और मैं ये नहीं बात कर रहा कि मैंने किसी किनारे पे बैठ के की थी और 4 दोस्तों में की। तमाम व्लॉग्स जो था ना मौजूद है, आप देखते हैं कि 9 मई के बाद से कि यार सबसे पहला जो जिनकी इंक्वायरी होनी चाहिए वो तो हमारे जनरल आईएसआई। यार जब एक पूरी जमात आपको ट्रेटर करार दे रही है और पता नहीं क्या क्या कुछ कह रही है, जानवर कह रही है, और आपको पता ही नहीं है कि वो किस तैयारी में बैठे हुए हैं। और इमरान खान को जनाब ये पूरा एक हजारों की तादाद से जो है ना लोगों को ऑर्गेनाइज किया हुआ है कि आपने हमलावर हो जाना, और आपको पता ही नहीं। ये ऐसा मुमकिन नहीं है। अगर अभी भी किसी को शक है तो अपने दिमाग का इलाज करवाने के लिए किसी साइकोलॉजिस्ट के पास जाए कि दिमाग में मेरे ये खलल है कि ये डॉक्ट्राइन को और पीटीआई को पता नहीं था। यानी कि डॉक्ट्राइन को पता ही नहीं था, बतौर डिपार्टमेंट इस को पता ही नहीं था, ना आईएसआई को पता था, ना फौज को पता था कि इमरान खान की अरेस्ट की सूरत में ये कहां पे अटैक करेंगे। अगर किसी को ये शक है ना, तो बिल्कुल वो जो है ना सीधा जाए चीते की तरीके से और खुद ही पागल खाने में दाखिल हो जाए। ये सब मिली भगत। और अभी ये जो पाकिस्तान की अवाम को जो टिक्कों की सीख पे साथ में लिटाया हुआ है हमाद अजहर ने, तो आप बताएं, जिसकी प्रेस कॉन्फ्रेंस आ गई वो माफ, गरीब के बच्चे पकड़े हुए हैं, इमरान खान को वो यशी, वो इस टाइम में वीवीआईपी प्रोटोकॉल मिल रहा है,
جس کا کوئی حساب نہیں، اندر اس کو رکھ کے 7 بیرکیں اس کے نام کر کے اور خوب عیاشی کروا کے چند ایک ٹکے، جو 30-35 لاکھ روپے کا جو الزام آ رہا ہے نا، یہ چند ٹکے ہیں جو اس کو عیاشی کے لیے اندر چیزیں فراہم کی جا رہی، جس قسم کی اس کو جو نا سروس فراہم کی جا رہی، اور پورے پاکستان کی عوام کو گمراہ کیا ہوا ہے اور لگے پڑے ہیں۔ مسئلہ ان لوگوں کا نہیں ہے جو مالی مفاد کے لیے یہ سارے کام کر رہے ہیں، مسئلہ ان لانتیوں کا ہے جن کا مالی مفاد بھی کوئی نہیں اور کھلی آنکھوں سے دیکھ کے اور پھر بیٹھے ہوئے ہیں کہ ہم کیا کریں، ہم تو آرڈر کے محتاج ہیں۔ تو آپ نے حلف کس بات کا لیا ہے؟ پاکستانی کس بات کا کہتے ہیں اپنے آپ کو، اور ان کے کاموں پہ عمل بھی کر رہے ہوتے ہیں۔ جن کے بچوں نے پاکستان میں نہیں رہنا، جن کے بچے آلریڈی ذہنی طور پہ جو ہے نا یورپ اور امریکہ میں فکس ہوئے ہیں اور وہ صرف پاکستان میں اس ملک کو لوٹنے کے لیے رہتے ہیں، وہی اس وقت میں نمبر اول پر ہے۔ آپ دیکھیں کس طریقے سے کیا کام ہو رہا ہے۔ وہ جو محافظ بنے ہوئے ہیں، وہ جو انصاف کے دائی بنے ہوئے ہیں، وہ جو پولیٹیشنز بنے ہوئے ہیں، وہ جو بیوروکریسی کے اندر موجود ہیں، تمام کے آپ دیکھ رہے ہیں کسی کا کوئی فیوچر جو انسان ہے وہ پاکستان میں نہیں دیکھ رہے، وہ اپنے بچوں کا کوئی فیوچر نہیں دیکھ رہے، صرف پاکستان میں رہتے ہیں تو اس لوٹ مار کے لیے رہتے ہیں، اور وہ یاشی کرتے ہیں کہ جتنا وقت ہے یاشی کرو، کیونکہ ہم تو رولرز ہیں اور رولرز کی طریقے سے وہ زندگی گزارتے ہیں اور گزار رہے ہیں۔ جو سیاستدان اس ملک کے لیے بہتری چاہ رہے ہیں، وہ کسی بھی طریقے سے چاہتے ہیں کہ وقت کو نکالیں، شاید یہ دھول چھٹ جائے۔ یہ دھول اس طریقے سے نہیں چھٹے گی۔ یہ کون سا اتنا بڑا بگ پلان ہے کہ جس کے اوپر عمل درآمد ہو رہا ہے اس وقت میں، اور نظر کسی کو کچھ نہیں آ رہا۔ تو یہ جو میں بات کر رہا ہوں نا، یہ کوئی غصہ یا وہ نہیں ہے، بات یہ ہے کہ اگر بندہ وقت پر سچ بھی نہ بولے تو پھر کیا کرے۔ یہ جتنے انٹلیکچوئلز بیٹھے ہوئے ہیں، ان کے سامنے جب سچائی آتی ہے نا تو یہ منہ دوسری طرف کر لیتے ہیں۔ جتنے صحافی ہیں، ان سے کہا جائے نا کہ یہ پروفز ہیں، جا کے دیکھو، کہتے ہیں نہیں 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 نہیں، بچے ہمارے بھی ہیں۔ یعنی کہ منافقت کی جو دریا ہے اس کے اندر یہ سر سے لے کے پاؤں تک پیوستو ہیں، اور سوچتے ہیں کہ ہمارے تھوڑا تھوڑا سے شور مچانے سے کچھ بہتری آ جائے گی۔ معاملہ بہت تیزی سے جو انسان خرابی کی طرف بڑھ رہا ہے۔ جو اصل سیاستدان ہے نا، وہ کوشش کر رہا ہے ساتھ میں چل کے کہ کسی طریقے سے کوئی وے آؤٹ نکل آئے۔ اس قدر جو انسان آرگنائزڈ، آپ یہ دیکھ لیں کہ پوری کی پوری وہ پی ٹی آئی، وہ نہیں جو بیچارے مظلوم ساتھ چل پڑے تھے پی ٹی آئی میں، ان کو پکڑ لیا، ان کو جی سزائیں دیں گے، جی 20 سال، جی 5 سال، جی 3 سال، جی کس کو سزا ملی ہے؟ جنہوں نے اندر سے فیسیلیٹیٹ کیا، جس نے یہ پروگرام ترتیب دیا، جس نے یہ سب کچھ آرگنائز کیا، جو سوتے رہے۔ اگر آپ ایک معصومیت کی زبان میں یہ سمجھیں نا، تو وہ جو سوتے رہے، جن کو یہ نہیں پتا لگا کہ عمران خان کی جو گرفتاری ہے اس صورت میں یہ کیا کریں گے پلان، کوئی نہیں روک سکتا تھا۔ تو سلمان غنی جی جرنل ہے جی، اس کو عہدے سے ہٹا دیا گیا، ان کی سروسز واپس لے لی گئی، اور وہ جرنل بھی ہیں اور ان کو پینشن بھی ملے گی، ان کو تمام سہولیات، تمام وی وی آئی پی پروٹوکول ملے گا۔ بس دیکھو کتنا بڑا وہ ہو گیا، پھر بہتری ہوگی، شاباشیاں دی جاتی ہیں۔ تو بس یہ ہے کہ چلیں، بات پہلے سے کر رہے ہیں، ابھی بھی کرتے رہیں گے۔ اللہ تعالیٰ سب کے لیے بہتری کا معاملہ کرے، لیکن ظلم ہو رہا ہے، اور ظلم وہ لوگ کر رہے ہیں جن کے سامنے سچ ہے اور وہ بتا نہیں رہے اور اٹھ نہیں رہے۔ بہت شکریہ جی، اللہ حافظ۔